गवादर जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब सरबराह मुमलकत की हैसियत से पहली बार अमेरिका गए तो सदर निक्सन ने ओवल ऑफिस के दरवाजे पर उनका इस्तकबाल किया। दोनों ने गर्मजोशी से मुसाफा किया, मुस्कुराहटों का तबादला हुआ, एक दूसरे की स्मार्टनेस की तारीफ हुई और फिर दोनों 1-to-1 मुलाकात के लिए मीटिंग रूम में चले गए। 10 मिनट बाद दरवाज़ा खुला और निक्सन ने गर्दन बाहर निकालकर जज्बाती लहजे में कहा, मिस्टर कसेंजर एंड मिस्टर शेल्सनिगर। हेनरी कसेंजर इन दिनों में वज़ीर ख़ारजा और जेम्स आर शेल्सनिगर वज़ीर दिफ़ा थे। क्या आप मेरी मदद करेंगे? दोनों वज़रा उठे, अपनी अपनी टाइयाँ दुरुस्त की और मीटिंग रूम में चले गए। दरवाज़ा बंद हुआ तो 52 मिनट बाद खुला। भुट्टो साहब बाहर आए तो बहुत डिप्रेस और थके थके थे। उस रात आखिरी पहर जब पाकिस्तानी सिफारत खाने की सरगर्मियां मद्धम पड़ चुकी थीं, ज़्यादातर मुलाजमीन आराम के लिए जा चुके थे, तो डाइनिंग टेबल पर सिर्फ भुट्टो साहब, फॉरेन सर्विस के 4 सीनियर और एक जूनियर ऑफिसर रह गए। भुट्टो साहब ने पाँव टेबल के नीचे फैलाए और ज़रा सी तुर्श रूई से बोले, ये अहमक अमरीकी बैल की अकल लेकर पैदा हुए हैं। ऑफिसर्स ने चौंक कर ऊपर देखा। भुट्टो साहब की आंखों में खिलाफ मामूल थकन, बेजारी और खौफ थी। हाजरीन से निस्बतन सीनियर ने आहिस्ता से पूछा, एनी प्रॉब्लम सर? भुट्टो साहब ने टांगे तहकी सीधे होकर बैठे और टेबल पर मुक्का मार कर बोले, मैंने निक्सन को ऑफर दी, तुम गवादर में अपना नेवल बेस बना लो। ये कभी मशरिक की कुंजी बनेगा, लेकिन बुज़दिल रूसियों से डर गए। भुट्टो के ये फ़िक्रे सफारतकारों पर बम की तरह फटे और उनके मुंह हैरत से खुले रह गए। भुट्टो साहब थोड़े से तौक़ुफ़ के बाद फिर बोले, कसेंजर भी बिल्कुल गधा है। जब शेल्सनिगर नर्म हुआ तो उसने ये कहकर इनकार कर दिया, अमेरिका पिछले बरस से यानी सन 72 से रूस को एक ऐसी हदबंदी पर कायल कर रहा है जिससे वो आगे बढ़े और न हम उसे पार करें। इन हालात में अगर हमारा बहरी बेड़ा पर्शियन गल्फ यानी खलीज फारिस के करीब पहुंचा तो एक बड़ी जंग शुरू हो जाएगी। भुट्टो साहब जरा सा रुके और सामने पड़े कप से कॉफी का तल्ख घूंट भरकर बोले, लेकिन तुम लोग लिख लो, इन अमरीकियों ने आज मेरी जो ऑफर ठुकराई, इन्हें ये बिलाखिर कबूल करना पड़ेगी। वो जरा सा रुके, दायां हाथ खोलकर हवा में लहराया और बोले, 5 बरस बाद। फिर खोलकर हवा में लहराया और बोले, हद 20 बरस बाद अमरीकी गवादर जरूर आएंगे। उस गहरी होती रात से ठीक 4 बरस बाद जब मुल्क में पीएनए की तहरीक जोरों पर थी, सड़कों, गलियों और चौराहों से भुट्टो कुत्ता हाय हाय की सदाएं उठ रही थीं, तो अमेरिका में पाकिस्तानी सिफारत खाने की टेबल का वो जूनियर ऑफिसर जो भुट्टो निक्सन डील का गवाह था, फॉरेन ऑफिस के सबसे सीनियर ऑफिसर के घर दाखिल हुआ। करके होंठों पर उंगली रखी और उसे बाहर लान में लाकर बोला, मुझे यकीन है अब कोई शख्स हमारी गुफ्तगू नहीं सुन सकता। सीनियर ऑफिसर ने दोनों हाथों से अपनी भारी ऐनक दुरुस्त की और आहिस्ता से बोला, श्योर श्योर। जूनियर ऑफिसर ने सरासमीगी से आगे पीछे देखा और फिर सरगोशी में बोला, आगा जी, भुट्टो रूस से गवादर का सौदा कर चुका है, अगर आप मुल्क बचा सकते हैं तो बचा लें। सीनियर ऑफिसर पर ये अल्फाज कहर की तरह टूटे और चकरा कर बोला, लेकिन इस इंफॉर्मेशन का सोर्स क्या है? जूनियर ऑफिसर
ذرا سا مسکرایا اور پھر عادتاً پتلون کی جیب میں ہاتھ دے کر بولا، سر اس کا سورس میں خود ہوں۔ بھٹو نے میرے سامنے روسی سفیر کو بلا کر کہا، آپ اپنے صدر کو مطلع کر دیں، اگر روس مجھے امریکیوں سے بچانے کے لیے ٹرینڈ گارڈز فراہم کر دے تو میں انہیں گرم پانیوں کا خزانہ دے دوں گا۔ سینئر آفیسر نے ہاتھ باندھ کر بے چینی سے لان کا چکر لگایا اور پھر گلاب کی کیاریوں کے قریب رک کر بولا، لیکن روسی گارڈز ہی کیوں؟ جونیئر آفیسر دوبارہ مسکرایا اور بولا، یہ سوال روسی سفیر نے بھی بھٹو سے کیا تھا۔ سینئر آفیسر نے چونک کر اوپر دیکھا۔ جونیئر آفیسر نے ایک لمبا سانس لیا اور گویا ہوا۔ بھٹو صاحب نے جواب دیا، جس طرح سوئٹزرلینڈ کے فوجی روم آ کر پوپ کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح میں بھی چاہتا ہوں روس میری حفاظت کی ذمہ داری قبول کر لے، کیونکہ مجھے محسوس ہوتا ہے میں چاروں اطراف سے امریکی ایجنٹوں میں گھر چکا ہوں، یہاں تک کہ اگر کارٹر اشارہ کرے تو شاید میرا باورچی ہی مجھ پر سبزی کاٹنے والی چھری سے حملہ کر دے۔ اور پھر اس رات جب سارے پہرے دار میٹھی نیند سو رہے تھے، وہ سینئر آفیسر غلام اسحاق خان کے گھر گیا، انہیں کھینچ کر لان میں لایا اور ساری واردات ان کے گوش گزار کر دی۔ غلام اسحاق خان وقت ضائع کیے بغیر آرمی چیف ہاؤس گئے اور دیر گئے تک وہاں مصروف رہے۔ اس ملاقات سے ٹھیک ایک ہفتے بعد جنرل ضیاء الحق نے امریکی سفیر کو اپنی رہائش گاہ پر عشائیہ دیا اور لان کے ایک ویران کنج میں اسے ہاتھوں کے اشاروں سے گھنٹہ بھر بریفنگ دیتے رہے۔ 4 جولائی 1977 کی رات جب وزیر اعظم ہاؤس کے ڈائننگ ٹیبل پر جنرل ضیاء الحق کور کمانڈرز کی موجودگی میں ذوالفقار علی بھٹو سے گفتگو کر رہے تھے اور بار بار ان کے منہ سے وہی سر نکل رہا تھا اور بھٹو معاملات جلد ہو جائیں گے کی یقین دہانی کرا رہے تھے، تو اچانک جنرل ضیاء الحق نے پوری عاجزی سے سینے پر ہاتھ رکھا، تھوڑے سے آگے جھکے اور بولے، سر وفادار گارڈز کی موجودگی میں نئے گارڈز کی ضرورت نہیں ہوتی، ہم آپ کے خادم ہیں، آپ ہم پر کھلا اعتماد کر سکتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اگلی صبح جب پاکستان کے عوام کی آنکھ کھلی تو وفادار گارڈز حفاظت کی ذمہ داری سنبھال چکے تھے۔ اسی روز نئے حکمران نے ایک آرڈر جاری کیا اور فارن آفس کے اس سینئر ترین آفیسر اور غلام اسحاق کی پروموشن ہو گئی۔ کچھ عرصے بعد ان میں سے ایک وزیر بن گیا اور دوسرا ترقی کی منزلیں طے کرتا ہوا صدر۔